बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 नवंबर 2023 रोज़ बोध 8 जमाती अव्वल बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फ़लस्तीनी रियासत के लिए अमन के संजीदा अमल का मुतालबा करते हैं सऊदी वली अहद। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा कि 1967 की सरहदों के मुताबिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम ज़रूरी है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक सऊदी वली अहद ने मंगल को ऑनलाइन ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने खिताब में मज़ीद कहा कि सऊदी अरब मसला फ़लस्तीन के हल के लिए जामे और ठोस अमल शुरू करने का मुतालबा करता है। वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के खिताब में सऊदी वली अहद का मज़ीद कहना था कि हमारी कॉन्फ्रेंस ऐसे वक्त में हो रही है जब गज़ा बहुत मुश्किल में है। उन्होंने कहा, हम एक बार फिर गज़ा में इसराइली हमलों को पूरी कुव्वत से मुस्तरद करते हैं। आने वाले दिनों में मक्का मुकर्रमा के होटलों में बुकिंग का तनासुब बढ़ेगा। मक्का मुकर्रमा में उम्रा के शोबे के माहिरीन ने इस साल उम्रा सीज़न और पहले सीज़न की छुट्टियों के दौरान होटलों में जो बुकिंग है उसकी शरह में इजाफे की तवक्को ज़ाहिर की है। उनका कहना है कि मस्जिद हरम के करीबी जो कॉलोनियों हरम मक्की और मक्का मुअज़्ज़मा के मरकज़ी इलाकों में होटलों के कमरों की बुकिंग में इजाफा होगा। मक्का मुकर्रमा के होटलों ने छुट्टियों के दौरान सऊदी अरब के अंदर और बाहर से आने वाले ज़ायरीन और आज़मीन को खिदमात फराहम करने के मुकाबले के दौरान नुमाया बहाली रिकॉर्ड की है। इस सिलसिले में कौमी कमेटी बराए हज उम्रा और विज़िट के एक रुकन मोहम्मद बिन याहिया अल समी ने तवक्को ज़ाहिर की है कि मक्का मुकर्रमा में होटलों और रहायशगाहों में पहले सेमेस्टर की छुट्टियों के दौरान भी बुकिंग में इजाफा होगा। उन्होंने अल अरेबिया .नेट से बात करते हुए कहा कि मक्का मुकर्रमा में तकरीबन 1100 होटल और 2,60,000 से ज़्यादा कमरे हैं जिन्हें आला मेयार के मुताबिक तैयार किया गया है। सऊदी अरब में पहला हाइड्रोजन ट्रक लॉन्च कर दिया गया। सऊदी अरब में ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने मंगल को अल मजदूई लॉजिस्टिक कंपनी के ताउन से पहला हाइड्रोजन ट्रक लॉन्च कर दिया। सऊदी खबरसां इदारे एसपीए के मुताबिक जो टीजीए है ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी, उसने यह मनसूबा सऊदी विजन 2030 के मुकर्रर करदा टारगेट के मुताबिक किया है, जिसके तहत मुल्क को कार्बन की आलूदगी से पाक माहौल फराहम किया जाना है। टीजीए ने इस हवाले से मजीद बताया कि हाइड्रोजन ट्रक जो है वो कार्बन फ्री है। इससे लॉजिस्टिक सर्विसेज और ट्रांसपोर्ट की कौमी हिकमत अमली के टारगेट पूरे होंगे। ट्रक सलामती के जवाबत के मुताबिक सामान की मुंतकली के लिए स्पेशल तरीके से डिज़ाइन किया गया है। मज़कूरा ट्रक में 35 किलोग्राम तक हाइड्रोजन की गुंजाइश है। ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने बताया कि अल मजदूई कंपनी को सऊदी अरब में हाइड्रोजन ट्रक ऑपरेट करने वाला पहला लाइसेंस जारी कर दिया गया। दुनिया में पहली बार रियाज की मेज़बानी में कुत्तों की चैंपियनशिप का फैसला। रियाज सीज़न ने अपनी नौयत के नए मुकाबलों का आगाज़ किया है, जिसमें द वर्ल्ड डॉग फेस्टिवल के स्लोगन के तहत मुनक्कद होने वाले मुकाबले शामिल हैं। ये दुनिया का पहला मेला है जिसमें 4 डॉग चैंपियनशिप को एक जगह पर इकट्ठा रखा गया है। ये इवेंट 30 नवंबर और 1 दिसंबर को मुनक्कद होगा। इसमें ग्रे हाउंड्स, चुस्त कुत्तों, काम करने वाले कुत्तों के मुकाबले और कुत्तों की खूबसूरती के मुकाबले शामिल होंगे, जिसमें दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों से 250 से ज़ायद जो है वो कुत्तों की शिरकत होगी। इस साल रियाज सीज़न आवाम के लिए बहुत से गैर मामूली और हैरान कौन इवेंट्स लेकर आया है, जिसमें मशरक़ वस्ता में पहली बार बारबी वर्ल्ड डिज़नी कैसल जैसे नए तजुर्बात मुतारिफ करवाए गए हैं। इसके अलावा बहुत सी दीगर तकरीबात के अलावा ये अहम तब्दीलियाँ 2 लाख जो हैं उससे ज़्यादा हुई हैं, और इसके अलावा जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटी हैं वो बहुत ज़्यादा जो हैं वो 2 लाख से भी ज़्यादा जो है वहाँ पर क्रिएट हुई हैं। सऊदी अरब की वज़ारत सेहत की तरफ से सामने आने वाली एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में पिछले 10 सालों के दौरान यानी 2023 से 2022 के दौरान ट्रैफिक हादसात में अमवात की शरह में 40% की कमी वाक़ हुई है। और रिपोर्ट में जो है वो जो बताया गया है कि सऊदी सड़कों पर गुज़श्ता साल 4,555 मौत हुई, जबकि 24,000 से ज़ायद ज़ख्मी रिकॉर्ड किए गए, जबकि 2013 के दौरान 7,000 से ज़्यादा अमवात हुई और 39,000 ज़ख्मी रिकॉर्ड किए गए। सऊदी अरब ने ट्रैफिक हादसात और उनमें होने वाली अमवात की जो शरह है वो कम करने के लिए जो विजन 2030 के टारगेट मुकर्रर कर रखे हैं। सड़कों पर होने वाले एक्सीडेंट और अमवात को 50% तक कम करने का टारगेट है और सऊदी अरब उस आलमी टारगेट के करीब पहुंच गया है। सऊदी अरब ट्रैफिक के जो एक्सीडेंट है उसके आलमी तनासब से सिर्फ 10% की दूरी पर है। सऊदी अरब में मज़ीद अफरादी क़ुव्वत को भेजना चाहते हैं मुआवन ख़ुसूसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी। पाकिस्तान के मुआवन ख़ुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जवाद सोहराब मलिक ने सऊदी अरब की वज़ारत इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की के वज़ीर डॉक्टर अब्दुल्ला नासिर अबू हुसैन के साथ और नायब वज़ीर अदनान अब्दुल्ला अल नईम से मुलाकात की। पाकिस्तान से इंसानी वसाइल की
برآمدات کو بڑھانے کے لیے فوری ترسیل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزارت اوورسیز پاکستانی اور ترقی انسانی وسائل جو سعودی عرب کی جانب سے جاری پریس ریلیز ہے اس کے مطابق سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں ہونے والی ملاقات میں دونوں ملکوں کے رہنماؤں کے درمیان تعلقات کو اجاگر کیا گیا۔ مومن خصوصی نے تقریباً 30 لاکھ پاکستانی کارکنوں کو وہ ملازمت کے مواقع فراہم کرنے پر سعودی عرب کی قیادت کی تعریف بھی کی ہے۔ ملاقات میں رہنماؤں نے پاکستان سے سعودی عرب کو ہنرمند جو لوگ ہیں ان کی جو درآمد ہے برآمدات ہیں وہ بڑھانے کے لیے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ جو حکومت پاکستان نے پاکستانی کارکنوں کی جو ہنرمندی ہے اس کو ترجیح دی۔ انہوں نے کہا حکومت سعودی عرب میں مزید لوگوں کو بھیجنا چاہتی ہے اور انسانی سرمایہ کی ترقی کے لیے سعودی تکامل کو پاکستان میں مزید ٹیسٹنگ اور تربیتی مراکز کھولنے کی بھی دعوت دیتی ہے۔ سعودی گیمز 2023 کے لیے متعین 31 مقامات تیار کر لیے گئے۔ سعودی گیمز 2023 کی آرگنائزنگ کمیٹی نے منگل کو بتایا کہ مختلف کھیلوں کے ایونٹس کے انعقاد کے لیے متعین کیے گئے 31 مقامات مکمل طور پر تیار ہو گئے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق والی بال، باسکٹ بال، ویٹ لفٹنگ سمیت 53 مختلف کھیلوں کے مقابلوں میں حصہ لینے کے لیے 6000 سے زائد شرکاء تیار ہیں۔ پرنس فیصل بن فہد اولمپک کمپلیکس میں 21 کھیلوں کے مقابلے ہوں گے جبکہ 4 مقابلے النصر کلب ہال میں ہوں گے۔ سعودی گیمز اس کے مختلف مقابلوں کے لیے دیگر بھی مقامات وہ سلیکٹ کیے گئے ہیں۔ سمندر سے مانوس سعودی ماہی گیر جن کی زندگی خلیج عرب کے پانیوں میں گزری۔ مہدی خلیل سعودی عرب کے ساحلی شہر قطیف کی فش مارکیٹ میں ایک لیجنڈ کی حیثیت رکھتے ہیں۔ یہ خطے کی سب سے بڑی اور ایشیا کی دوسری بڑی مچھلی منڈی ہے۔ ماہی گیری کے عالمی دن کے موقع پر عرب نیوز نے ایک خصوصی رپورٹ شائع کی۔ انہوں نے بتایا کہ اپنی زندگی خلیج عرب اس میں ماہی گیری کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ مہدی خلیل نے بتایا کہ 1981 میں جب وہ پہلی بار سمندر میں اترے تو اس وقت سیکنڈری کے طالب علم تھے۔ ربع الخالی میں شتر مرغ کے انڈے ملنے سے سعودی حیران۔ سعودی عرب کے صحرا ربع الخالی سے ملنے والے شتر مرغ کے انڈوں کو دیکھ کر شہری حیران رہ گئے۔ صحرا سے ملنے والے شتر مرغ کے انڈوں کی تصاویر اور ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی۔ ایسے وقت میں جب بنجر صحرا میں شتر مرغ کے وجود پر سوالیہ نشان اٹھے تھے، یہ بات حیران کن ہے کہ آیا اس علاقے میں شتر مرغ کہاں سے آ گیا۔ شہریوں نے شتر مرغ کے انڈوں کے ماہرین سے کہا تحقیق کر کے بتائیں کہ یہ انڈے کتنے پرانے ہیں، جبکہ ایک ٹویٹر پر تبصرہ کرنے والے نے کہا کہ جزیرہ نما عرب اس طرح کی قدیم دریافتوں، نوشاجات، فوسلز، جانداروں کے باقیات اور بہت سی معدوم ہونے والی مخلوقات کی ہڈیاں مل چکی ہیں۔ اس نے کہا کہ شتر مرغ کے انڈوں کو چھونے سے گریز کرنا چاہیے اور اس کے پرانے ہونے کے معاملے کو ماہرین پر چھوڑ دینا چاہیے۔ ایک اور صارف نے کہا میں ایک ماحولیاتی ایکسپرٹ ہوں، میری معلومات کے مطابق عربی شتر مرغ وہ جزیرہ نما عرب سے ناپید ہو چکا ہے اور افریقی شتر مرغ اب درآمد کیا گیا ہے۔ یہ وہی ہے جو ہم ذخائر میں دیکھتے ہیں اور انڈے افریقی شتر مرغ کے ہو سکتے ہیں۔ سعودی سول ڈیفنس نے بارش کی صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی تیاریوں میں اضافہ کر دیا، جو کہ سعودی عرب کے کچھ علاقوں میں ان دنوں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ انہوں نے ہر ایک کو خبردار کیا ہے کہ موسمی صورتحال سے باخبر رہیں اور ہدایات پر عمل کریں، اور اس کی اطلاع ہے نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی سے گرج چمک کے حوالے سے دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام جو سیلابی علاقے ہیں وہاں سے دور رہا جائے اور شہری دفاع کی ہدایات پر سختی سے عمل کیا جائے۔ 1.5 گھنٹے کی سرجری نے مدینہ منورہ میں ٹریفک حادثے کے شکار خاتون حاجی کو بچا دیا۔ کنگ فہد ہسپتال کی سرجیکل ٹیم جو کہ مدینہ ہیلتھ کلسٹر کی رکن ہے، جنوبی مشرقی ایشیا سے تعلق رکھنے والی 30 سال کی خاتون کی تکلیف کو ختم کرنے میں کامیاب رہی، جو ٹریفک حادثے کے بعد دائیں پلولر کیوٹی میں شدید اس میں خون بہہ رہا تھا۔ انہوں نے کہا کیس فوری طور پر ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میں بھیجا گیا، تشخیص کی گئی۔ ابتدائی طبی معائنے کے بعد پتہ چلا کہ جسم میں ہیموگلوبن کی سطح میں تیزی سے کمی کے علاوہ دائیں فوفس ہے اس میں شدید خون بہہ رہا ہے، جس کی وجہ سے فوری طور پر آپریشن روم میں منتقل کیا گیا، اور اس کے علاوہ خون بہنے والی شریان کو جوڑنے کے لیے سینے کے دائیں چیرے کے ذریعے سینے کو کھولنے کا فیصلہ کیا، جس کی وجہ سے خون بہنا بند ہو گیا۔ تقریباً 1.5 گھنٹے کی کامیاب سرجری میں مریض کو وہاں سے خیریت سے باہر نکالا گیا اور اس کی وہ ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا گیا اور زندگی وہ معمول کے مطابق گزارنا شروع کر دی۔ ایئر نیویگیشن سروسز نے ریاض ایئرپورٹ کی صلاحیت بڑھانے کے لیے ایگریمنٹ کر لیا۔ سعودی ایئر نیویگیشن سروسز کمپنی نے دبئی ایئر شو میں وہ شرکت کا اختتام اس وقت کیا جب کمپنی کے پویلین کو جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کے صدر عبدالعزیز الدویلج کا دورہ ملا اور بہت سے سی ای اوز، قائدین کی آمد، ہوا بازی اور اس شعبے میں دلچسپی رکھنے والے لوگ موجود تھے۔ نمائش کے دوران کمپنی نے بین الاقوامی کمپنیوں کے ساتھ کئی میٹنگز کی، تعاون کو بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا اور اس کے علاوہ جو سعودی ایئر نیویگیشن
नुमाइश में एयर ट्रैफिक जोन का एक स्ट्रेटेजिक स्पॉन्सर भी था। कंपनी के पवेलियन ने बैनुल-अक़वामी कंपनी नाट्स के साथ एक एग्रीमेंट पर दस्तखत किए, जिस पर सीईओ इंजीनियर अब्दुल अजीज बिन सालम अल ज़ैद और नाट्स के सीईओ मार्टिन लू ने दस्तखत किए, जिसका मकसद रियाद मेकिंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सलाहियत को बढ़ाना है, जदीद तरीन एयर ट्रैफिक कंट्रोल टेक्नोलॉजीज़ का इत्लाक़ करना है और हवाई अड्डे ऑपरेशन की हिफाजत और कारकर्दगी को यकीनी बनाना है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम ख़बरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।